खत्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान के सालसी की कोशिशें तेज़। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अचानक तेहरान पहुँच गए। ईरानी मंसब सिकंदर मोमनी ने इस्तकबाल किया। ईरानी मीडिया के मुताबिक दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में अमन मुज़ाकरात की बहाली के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी वज़ीर दाखिला ने तनाज़े के हल के लिए फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की मुखलिसाना कोशिशों को सराहा और अमन के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार की तारीफ की। मुलाकात में सरहदी तिजारत और अशिया के तबादले को आसान बनाने के लिए मुश्तरका इक़दामात पर बातचीत की गई। ईरानी वज़ीर दाखिला ने कहा है कि दोनों ममालिक इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को वुसअत देने के लिए पुरअज़्म हैं। ईरान का सब्र हमेशा बरकरार नहीं रहेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहम्मद बकबर का खलीजी ममालिक को पैगाम कहा। ईरान ने बरसों उन ममालिक को बरादर समझा, लेकिन उन्होंने अपनी खुद मुख्तारी को दाव पर लगाकर अपनी सरजमीन और वसाइल ईरान और फ़लस्तीन के दुश्मनों के हवाले कर दिए। हालिया जंग के दौरान सैंडकॉम के ज़ेर इस्तेमाल अड्डों के खिलाफ ईरान ने अपने रद्द अमल में तहम्मुल का मुजाहिरा किया। ताहम यह तहम्मुल हमेशा जारी नहीं रहेगा। ईरान आइंदा ज़्यादा सख्त रद्द अमल दे सकता है। ईरान मंगल से अपनी स्टॉक मार्केट दोबारा खोल देगा। डिप्टी सुपरवाइजर सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज ऑर्गेनाइजेशन हामिद यारी कहते हैं, जंग के दौरान स्टॉक मार्केट बंद करने का मकसद शेयर होल्डर्स की असासों का तहफ़्फ़ुज़ था। मकसद जंग के दौरान कीमतों के तयन के लिए ज़्यादा शफाफ हालात फराहम करना था। मंगल से कैपिटल मार्केट के तमाम शोबों की मुकम्मल बहाली देखेंगे। ईरान ने अपना हुर्मुज़ में बहरी सरगर्मियों के लिए नया मैकेनिज़्म तैयार कर लिया। ईरानी पार्लियामेंट के नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने कहा है कि अपना हुर्मुज़ में ईरान के मुतय्यन करदा रूट पर ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए पेशा वराना निज़ाम का ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। इस मैकेनिज़्म से ईरान के साथ ताउन करने वाले तिजारती जहाज़ फ़ायदा उठाएंगे। मैकेनिज़्म के तहत खुसूसी खदमात की फ़ीस ली जाएगी। ये रास्ता नाम निहाद प्रोजेक्ट फ्रीडम ऑपरेटर्स के लिए बंद रहेगा। ईरानी टीवी के मुताबिक यूरोपीय ममालिक अपना हुर्मुज़ से बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त की इजाज़त लेने के लिए तेहरान से मुज़ाकरात कर रहे हैं। अमरीकी और ईरानी सुदूर सोशल मीडिया पर इन एक्शन। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने ईरान में मौजूद 4500 साल पुराने दरख्त की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। लिखा, सुर्रू का ये दरख्त एशिया का कदीम तरीन जानदार है। ये इस धरती पर है जो 4500 साल पहले भी ईरान के नाम से जानी जाती थी। ईरान अपनी सरजमीन में गहरी जड़ें रखता है जिसे उखाड़ना नहीं जा सकता। दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर तस्वीर शेयर कर दी। लिखा, ये तूफान से पहले का सुकून था। तस्वीर बज़ाहिर मस्नूई ज़हानत के ज़रिए तैयार की गई मालूम होती है। तस्वीर में सदर ट्रंप को कैमरे की जानिब उंगली उठाए देखा जा सकता है। अमेरिकी सदर के इर्द गिर्द तूफ़ानी समंदर में जंगी बहरी जहाज़ मौजूद हैं। कई जहाज़ों पर ईरानी परचम भी लहराते हुए दिखाए गए हैं। पसंद की शादी करने पर पूरे गांव को सदा। ठुल के गांव गाजी खान में लड़की वालों ने लड़के की बरादरी के गांव को और घर वालों को आग लगा दी। चन्ना बरादरी की सिदरा ने बड़ू बरादरी के मोहम्मद हसन से पसंद की शादी की। बड़ू बरादरी के लोग घर खाली करके फरार हो गए। सैकड़ों मुसल्लह अफराद ने दर्जनों घरों को नजर आतिश कर दिया। मुतासरा खानदान खुले आसमान तले रहने पर मजबूर। नो बेहाता जोड़े की आला हुकाम से मदद की अपील। कहा, हमारी जान को खतरा है, हमने अदालत में पसंद की शादी की। लड़की ने कहा है कि कमसन नहीं, मुझे किसी ने अगवा नहीं किया। घर से सिर्फ एक सूट में निकली, कोई चीज़ नहीं उठाई। चन्ना बरादरी के 32 अफराद पर घरों को आग लगाने का मुकदमा दर्ज है। दहशतगर्दी की दफात शामिल 5 अफराद गिरफ्तार। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का वाक़े का नोटिस। कमिश्नर और DIG लड़काना से रिपोर्ट तलब कर ली। पुलिस को मुल्ज़मान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत। कहा कि किसी को आवाम के जान माल से खेलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। कोकेन क्वीन अनमोल पिंकी का 22 मई तक जिस्मानी रिमांड मंजूर। मुलजिमा को पुलिस के हवाले कर दिया गया। कराची के ड्यूटी मजिस्ट्रेट सेंट्रल ने SIU में दर्ज मुकदमे में जिस्मानी रिमांड मंजूर किया। SIU ने जिला वस्ती से पिंकी के राइडर को गिरफ्तार किया था। अनमोल और पिंकी मुकदमे में मफरूर थी।
عدالت نے ریمانڈ سے متعلق تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. کہا کہ ملزمہ نے پولیس تشدد کی شکایت کی. ملزمہ کے جسم پر تشدد کا کوئی نشان نہیں پایا گیا. ملزمہ کی خاتون میڈیکل آفیسر سے جانچ کرائی جائے. بغدادی تھانے میں درج قتل کا مقدمہ. انمول پنکی کے جسمانی ریمانڈ میں 2 دن کی توسیع. جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. تفتیشی آفیسر نے عدالت میں موقف اختیار کیا. ملزمہ ملک بھر میں پھیلے منشیات کے نیٹ ورک چلا رہی ہے. جاں بحق شخص ملزمہ کے برانڈ کے منشیات کی وجہ سے جان سے گیا. عدالت نے کہا ہے کہ ملزمہ کے خلاف درج مقدمے میں دفعات سنگین نوعیت کی ہیں. منصفانہ نتیجے تک پہنچنے کے لیے مزید تفتیش ضروری ہے. گارڈن گزری، درخشاں اور سچل تھانے میں درج 14 مقدمات میں پنکی کو جوڈیشل کر دیا گیا. انمول پنکی کو 16 مقدمات میں مختلف عدالتوں میں پیش کیا گیا. ہم تو ڈوبے ہیں صنم، سب کو لے ڈوبیں گے. کوکین کوئین انمول پنکی نے ارادے بتا دیے. کراچی کی عدالت میں پیشی پر شور شرابہ. کہا کہ مجھے لاہور سے گرفتار کر کے یہاں لائے، جھوٹے مقدمات بنائے. ملزمہ نے عدالت میں بھی کہا اسے وین میں لاہور سے لے کر آئے. ملزمہ کے وکیل نے کہا ہے کہ انمول کو 22 دن سے مختلف مقامات پر لے کر جایا جا رہا ہے. فلسطینی بھائی بہن نکبہ کی 78ویں پرسوز برسی منا رہے ہیں. فلسطینیوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور مصائب کو یاد کرتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا ایکس پر بیان. کہا کہ پاکستان اپنے فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ یکجہتی کا اعادہ کرتا ہے. فلسطینیوں کے خلاف جاری ظلم، قبضے، تشدد کا فوری خاتمہ کیا جائے. پاکستان فلسطین کے 2 ریاستی حل کا مطالبہ کرتا ہے. اسپین کے مختلف شہروں میں فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف احتجاجی مظاہرے. کاتالونیا میں نکبہ کی 78ویں برسی پر ریلیاں. مظاہرین نے فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے. مظاہرین کی اسرائیلی حملوں کے خلاف شدید نعرے بازی. تاراگونا میں شرکاء نے برتن بجا کر فلسطینی عوام کے حق میں آواز بلند کی. مظاہرین کا فلسطین میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ. حقیقی امن کے لیے اسرائیل کی اشتعال انگیزیوں کو روکنا ہوگا. ترک صدر رجب طیب ایردوان کی صحافیوں سے گفتگو. کہا اسرائیل چاہتا ہے کہ جنگ پورے خطے میں پھیل جائے. خطے میں بے یقینی اور خوف کی فضا مزید گہری ہو جائے. خطے میں مستقل استحکام کے لیے سب کو اپنے مفادات ایک طرف رکھنا ہوں گے. خطے کے ممالک کو اپنے شہریوں کے حقوق کا دفاع کرنا چاہیے. ٹرمپ کو دورہ چین کے بعد ایران سے متعلق اہم فیصلوں کے لیے دباؤ کا سامنا. ایران پر نئے حملوں کا امکان. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق امریکہ اور اسرائیل ایران کے خلاف پھر سے حملوں پر غور کر رہے ہیں. سفارتی کوششوں سے کوئی بڑی پیش رفت حاصل نہیں ہو سکی. ایران کے جوہری پروگرام اور ابنا ہرمز کی صورتحال کے باعث خطے میں کشیدگی برقرار ہے. فضائی حملوں کے ذریعے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے. ایرانی جزیرہ خارج سمیت اہم تنصیبات پر قبضے کا آپشن بھی زیر غور. اور زیر زمین جوہری تنصیبات ملیہ میٹ کرنے کی بھی تجویز. امریکی فوجی حکام نے نئی حکمت عملی کو پیچیدہ مشن قرار دے دیا. اسرائیل کا غزہ کے علاقے ریمل میں عمارت پر فضائی حملہ. حماس کے سینئر کمانڈر عز الدین الحداد اہلیہ اور بیٹی سمیت شہید. فلسطین کی مزاحمتی تنظیم نے بھی تصدیق کر دی. عز الدین الحداد القسام بریگیڈز کے سربراہ تھے. انہیں 7 اکتوبر 2023 کے حملوں کے منصوبہ سازوں میں شمار کیا جاتا تھا. اسرائیل لبنان جنگ بندی میں توسیع کے باوجود سیخونی فورسز کے حملے. جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. فضائی حملے میں 3 امدادی کارکن جاں بحق. حزب اللہ کا اسرائیلی فوجیوں پر ڈرون حملہ. روسی صدر 19 سے 20 مئی تک چین کا سرکاری دورہ کریں گے. روسی صدارتی آفس کریملن کے مطابق پیوٹن چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات کریں گے. دونوں رہنماؤں کے درمیان عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا. ایران اور یوکرین جنگ سمیت دیگر امور پر بات چیت ہوگی. روسی صدر ولادیمیر پوٹن اور UAE صدر محمد بن زاید ال نہیان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. مشرق وسطیٰ اور ایران کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال. دونوں ملکوں کے درمیان رابطے فعال رکھنے پر اتفاق. کراچی میں ڈیفنس خیبان بخاری CVU کے قریب تیز رفتار ڈبل کیبن گاڑی کی کارگو ٹکر.
हादसे में एक शख्स यहाँ भाग, 2 नौजवान जख्मी। 2 रोज कबल होने वाले वाक़े की सीसीटीवी फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। हादसे के बाद डबल कैबिन सवार गाड़ी समेत फरार हो गया। वाक़े का मुकदमा थाना दरख्शा में दर्ज कर लिया गया। मुलजिम की तलाश जारी।